मौलाना तारिक जमील को इमरान खान का साथ देने पर सख्त सजा, शदीद तरीन रद्द-ए-अमल आ गया, मुल्क की सियासत में नया भौचाल। नाजरीन, पाकिस्तान के सबसे मकबूल और हर दिल अजीज मुबल्लिग और आलिम दीन मौलाना तारिक जमील, जिनकी तबलीग के हवाले से इतनी खिदमात हैं कि शायद इन खिदमात का हम जिक्र करना शुरू कर दें तो वक्त कम पड़ जाएगा, अल्फाज कम पड़ जाएंगे, मगर इनकी खिदमात की फहरिस्त ख़त्म नहीं होगी। मौलाना तारिक जमील जब भी बात करते हैं, हक और सच की बात करते हैं, अहादीस और कुरान पाक का हवाला देकर मजहब और मोहब्बत की बात करते हैं, हम आहंगी की बात करते हैं, मसालिक से बालातर होकर, सियासी अदावतों से बालातर होकर बात करते हैं। मगर सब जानते हैं कि वो जब जब बोलता है सच बोलता है और जो बात करता है सच करता है। वो सिर्फ कि मेरा अल्लाह क्या कहता है तो तब क्या होता था, किस तरह किया जाता था और किस तरह अब हो सकता है, इस तरह के कामों में इस वक्त सोशल मीडिया पर तूफान खड़ा हो चुका। मौलाना तारिक जमील का हालिया इंटरव्यू, जिसमें कुछ बातें बड़ी अहम है और इसके बाद क्या क्या किया जा रहा है। मौलाना तारिक जमील के हवाले से सोशल मीडिया पर जो सिलसिला शुरू हो चुका और सजा और जजा का जो कॉन्सेप्ट है धरा का धरा रह जाएगा। मौलाना की तो कोई गलती नहीं, सिर्फ और सिर्फ हक और सच की बात की। उन्होंने इंटरव्यू में क्या कहा, मौलाना ने जो बात की वो बड़ी अहम है। इमरान खान के हवाले से उन्होंने बात की। मौलाना तारिक जमील के हवाले से बात सामने आई, वो इमरान खान की इद्दत में निकाह और इस इशू में लोगों ने मजहब का जो रंग देकर इसे इस्तेमाल किया। जब जब किसी भी मसले को मजहब का रंग दिया जाता है तो असल केस खत्म हो जाता है। जिस तरह तौहीन में बगैर तस्दीक के काम किया जाता है और फिर बैक एंड पर कोई एजेंडा जरूर निकलता है, हालांकि किसी की तौहीन नहीं हुई होती, ऐसा कुछ भी उनके साथ नहीं हुआ होता। मौलाना तारिक जमील से पहले भी ऐसी ही बातें सामने आ चुकी जो कि सच पर मबनी होती हैं, मगर लिफाफा सहाफी के खिलाफ हो गए। मौलाना ने हमेशा सच और हक की बात की। मीडिया के बारे में उन्होंने कई बार बात की, मगर इसके खिलाफ मीडिया इसके पीछे अब पड़ा। पूरे तबके ने ये काम किया कि मौलाना ने 2-3 साल पहले बयान दिया था, मगर हालिया दिनों में जो बयानात दिए मीडिया ने इनको भी अपने हिसाब से पेश किया, हालांकि इनके बयानात ऐसे नहीं थे। मौलाना ने क्या बयान दिया और इस पर सोशल मीडिया पर क्या तूफान बरपा हुआ, आपको वो भी बता देते हैं। एक टीवी चैनल के साथ इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि मौलाना, आपका इमरान खान से क्या रिश्ता है और वो कैसे लगे, आप इनसे मिले और इनकी कौन सी बात आपको अच्छी लगी, आपको इनमें कौन सी खूबी नजर आई। जिसके जवाब में मौलाना ने जवाब दिया कि असल में हमारी ये फजा बन गई, खास तौर पर सियासी और अमूमी तौर पर हमारे माशरे में, कि हम लोगों की खूबियां नहीं देखते, हम सिर्फ उनकी खामियां देखते हैं, उनकी बुराइयां तलाश करते हैं। और हमें ये कहा गया है हमारी शरीयत में कि कमी ना देखो, खूबियां देखो। अल्लाह बहुत करीम है, मामूली सी खूबी होकर देखकर मुआफ कर दिया जाए तो इसमें क्या कमी है। दिल में नफरत लेके बैठे रहना कोई अच्छी बात नहीं, इससे तो मेरी हलाकत और बर्बादी होगी। अब बंदे इस बयान को सुन के क्या कह सकते हैं। वो हमेशा कहते हैं कि अल्लाह की जात से कोई ना डरे, अल्लाह तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है, खुदा तो प्यार सिखाता है। तो उनको नहीं पता कि किसकी कौन सी अदा उसे पसंद आ जाए। ये कौन होते हैं, किसी से नफरत करने वाले, और इससे ज्यादा नपी तुली बात और कोई नहीं कर सकता था। मगर लिफाफा सहाफियों को बिल्कुल समझ नहीं आ रही। वो इस बयान को लेकर प्रोग्राम पर प्रोग्राम कर रहे हैं कि इमरान खान के बारे में मौलाना ने ऐसी बात की। इसके अलावा मुफ्ती साद वाली इद्दत वाली बात पर मौलाना तारिक जमील ने कहा, जब कोई खुद गवाही दे तो इस पर सवाल नहीं उठता, इतनी नफरत ना फैलाएं कि फिर हाल मुश्किल हो जाए। मगर जिस चीज पर उनको ज्यादा तकलीफ है इसके बारे में हम आपको आगे चल के बताएंगे। मौलाना का कहना था कि मुल्क की सरहद होती है तो इसमें हम एंटर नहीं हो सकते, ऐसे मेरी भी एक सरहद है, इसमें मेरी बीवी भी एंटर होगी तो मुझे बुरा लगेगा। इस तरह किसी की सरहद में एंटर न हो। जिस तरह इमरान खान की जिंदगी पर गंद उछाला जा रहा है, बड़े दुख की बात है। मुफ्ती साद नामी बंदे ने इद्दत में निकाह पढ़ाने की बात कर दी, ये बड़े दुख की बात है। इसलिए नहीं कि मेरी सबसे वाबस्तगी है, बल्कि मेरी मोहब्बत तबलीग की है कि कोई जहन्नुम में ना जाए। सबके लिए मैं हमदर्दी रखता हूँ, लेकिन दुख दर्द होता है कि ऐसा क्यों हुआ। सियासत करें, नफरत ना करें, अपने मफाद ना देखें। मुल्क है तो हम हैं, मुल्क नहीं तो हम भी नहीं रहेंगे। यहाँ पर स्पेन वाला मामला नहीं होना चाहिए। 700 साल की हुकूमत वहाँ पर जीरो हुई पड़ी है। तो मेरा पैगाम है कि संभलें, अपने मुल्क और हुकूमत को देखें। इसके अंदर जो बात उन्होंने की, इस पर सबको क्यों मरोड़ उठ रहा है। जिस शख्स ने कोई गलती की और फिर तौबा कर चुका हो और किसी ने उस गलती को उछाला, तो अल्लाह कहता है कि मैं तुम्हें इस वक्त तक मौत नहीं दूंगा जब तक इसकी सजा न दे दूं। इसमें कोई शर नहीं कि वो ला इलाहा इल्ला है,
اور وہ اکیلا ایسا لیڈر ہے جو لا الہ الا کی بات کرتا ہے، وہ ایک اکیلا ایسا لیڈر ہے جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے۔ نکاح اور اس ایشو میں لوگوں نے مذہب کا جو رنگ دے کر اسے استعمال کیا، جب کسی بھی مسئلے کو مذہب کا رنگ دیا جاتا ہے تو اصل کیس ختم ہو جاتا ہے۔ جس طرح توہین میں بغیر تصدیق کے کام کیا جاتا ہے اور پھر بیک اینڈ پر کوئی ایجنڈا ضرور نکلتا ہے، حالانکہ کسی کی توہین نہیں ہوئی ہوتی، ایسا کچھ بھی ان کے ساتھ نہیں ہوا ہوتا۔ مولانا طارق جمیل سے پہلے بھی ایسی ہی باتیں سامنے آ چکی جو کہ سچ پر مبنی ہوتی ہیں، مگر لفافہ صحافی اس کے خلاف ہو گئے۔ مولانا نے ہمیشہ سچ اور حق کی بات کی۔ میڈیا کے بارے میں انہوں نے کئی بار بات کی، مگر اس کے خلاف میڈیا اس کے پیچھے اب پڑا۔ پورے طبقے نے یہ کام کیا کہ مولانا نے 2-3 سال پہلے بیان دیا تھا، مگر حالیہ دنوں میں جو بیانات دیے میڈیا نے ان کو بھی اپنے حساب سے پیش کیا، حالانکہ ان کی بیانات ایسے نہیں تھے۔ مولانا نے کیا بیان دیا اور اس پر سوشل میڈیا پر کیا طوفان برپا ہوا، آپ کو وہ بھی بتا دیتے ہیں۔ ایک ٹی وی چینل کے ساتھ انٹرویو میں ان سے پوچھا گیا کہ مولانا آپ کا عمران خان سے کیا رشتہ ہے اور وہ کیسے لگے، آپ ان سے ملے اور ان کی کون سی بات آپ کو اچھی لگی، آپ کو ان میں کون سی خوبی نظر آئی، جس کے جواب میں مولانا نے جواب دیا کہ اصل میں ہماری یہ فضا بن گئی، خاص طور پر سیاسی اور عمومی طور پر ہمارے معاشرے میں، کہ ہم لوگوں کی خوبیاں نہیں دیکھتے، ہم صرف ان کی خامیاں دیکھتے ہیں، ان کی برائیاں تلاش کرتے ہیں۔ اور ہمیں یہ کہا گیا ہے ہماری شریعت میں کہ کمی نہ دیکھو، خوبیاں دیکھو۔ اللہ بہت کریم ہے، معمولی سی خوبی ہو کر دیکھ کر معاف کر دیا جائے تو اس میں کیا کمی ہے؟ دل میں نفرت لے کے بیٹھے رہنا کوئی اچھی بات نہیں، اس سے تو میری ہلاکت اور بربادی ہوگی۔ اب بندے اس بیان کو سن کے کیا کہہ سکتے ہیں؟ وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات سے کوئی نہ ڈرے، اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، خدا تو پیار سکھاتا ہے، تو ان کو نہیں پتا کہ کس کی کون سی ادا اسے پسند آ جائے۔ یہ کون ہوتے ہیں؟ کسی سے نفرت کرنے والے، اور اس سے زیادہ نپی تلی بات اور کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ مگر لفافہ صحافیوں کو بالکل سمجھ نہیں آ رہی، وہ اس بیان کو لے کر پروگرام پر پروگرام کر رہے ہیں کہ عمران خان کے بارے میں مولانا نے ایسی بات کی۔ اس کے علاوہ مفتی سعد والی عدت والی بات پر مولانا طارق جمیل نے کہا جب کوئی خود گواہی دے تو اس پر سوال نہیں اٹھتا، اتنی نفرت نہ پھیلائیں کہ پھر حال مشکل ہو جائے۔ مگر جس چیز پر ان کو زیادہ تکلیف ہے اس کے بارے میں ہم آپ کو آگے چل کے بتائیں گے۔ مولانا کا کہنا تھا کہ ملک کی سرحد ہوتی ہے تو اس میں ہم انٹر نہیں ہو سکتے، ایسے میری بھی ایک سرحد ہے، اس میں میری بیوی بھی انٹر ہوگی تو مجھے برا لگے گا، اس طرح کسی کی سرحد میں انٹر نہ ہوں۔ جس طرح عمران خان کی زندگی پر گند اچھالا جا رہا ہے، بڑے دکھ کی بات ہے۔ مفتی سعد نامی بندے نے عدت میں نکاح پڑھانے کی بات کر دی، یہ بڑے دکھ کی بات ہے، اس لیے نہیں کہ میری سب سے وابستگی ہے، بلکہ میری محبت تبلیغ کی ہے کہ کوئی جہنم میں نہ جائے۔ سب کے لیے میں ہمدردی رکھتا ہوں، لیکن دکھ درد ہوتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا۔ سیاست کریں، نفرت نہ کریں، اپنے مفاد نہ دیکھیں، ملک ہے تو ہم ہیں، ملک نہیں تو ہم بھی نہیں رہیں گے۔ یہاں پر اسپین والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، 700 سال کی حکومت وہاں پر زیرو ہوئی پڑی ہے، تو میرا پیغام ہے کہ سنبھلیں، اپنے ملک اور حکومت کو دیکھیں۔ اس کے اندر جو بات انہوں نے کی، اس پر سب کو کیوں مروڑ اٹھ رہا ہے؟ جس شخص نے کوئی غلطی کی اور پھر توبہ کر چکا ہو اور کسی نے اس غلطی کو اچھالا، تو اللہ کہتا ہے کہ میں تمہیں اس وقت تک موت نہیں دوں گا جب تک اس کی سزا نہ دے دوں۔ اس میں کوئی شر نہیں کہ وہ لا الہ الا ہے، اور وہ اکیلا ایسا لیڈر ہے جو لا الہ الا کی بات کرتا ہے، وہ ایک اکیلا ایسا لیڈر ہے جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے۔